नज़्म सुखन की एक और नशिस्त के साथ जुल्फ़िकार अली हाज़िर खिदमत है। आज हम बात करने जा रहे हैं बल्ती ज़बान के क़ादिरुल कलाम शायर और क़साइद के हवाले से बहुत ही मारूफ़ नाम अबू अब्बास रहमतुल्लाह अलैह। कामी लोगों से ये बात जानने की कोशिश की तो उनका कहना था कि अबू अब्बास रहमतुल्लाह अलैह की वसीयत के मुताबिक इनकी कब्र की कोई मखसूस निशानी नहीं रखी गई। ताहम जिस जगह वो दफन है उस जगह को अब अज़ा खाने की शक्ल दे दी गई है और अब यहाँ बाकायदगी से अइम्मा अलैहिस्सलाम की विलादत और शहादत के अय्याम मुनक़िद किए जाते हैं और मज़ार से अज़ा खाने से निकलते ही दाएं जानिब सूफ़ी मनस और शायर चहार ज़बान शेख ग़ुलाम हुसैन सहर की आखिरी आरामगाह भी है जो कि अभी ज़ेर तामीर है। गिलगित बल्तिस्तान की अदबी अंजुमनों और ख़ास तौर पर जामियात में जो अदब के हवाले से शोबे हैं उनको चाहिए कि यहाँ के मकामी अदब को फ़रोग़ देने के लिए और साथ ही साथ यहाँ के मकामी अदब को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए मकामी शोरा और उदबा के तख्लीकी जो सलाहियतें हैं या जो तख्लीक पारे हैं उनके उर्दू तराजिम पेश किए जाएँ ताकि आने वाले वक्तों के लिए आने वाली नस्लों के लिए हम इनके ख़यालात और इनकी अदब और ख़ास तौर पे तहज़ीब व सकाफ़त को दूसरी आने वाली नस्लों तक मुंतकिल कर सकें। हम समझते हैं कि जिस तरह मकामी ज़बान और अदब के फ़रोग़ में उर्दू ज़बान का कलीदी किरदार है, इसी तरह अगर किसी ख़ित्ते में बाबा बुल्ले शाह शामिल हो सकते हैं, खुशहाल खान खटक शामिल हो सकते हैं, तो यकीनन हमारे यहाँ जो मकामी उदबा है उनको भी शामिल किया जाना चाहिए ताकि आने वाली नस्लों के लिए हम इनके कलाम को महफूज कर सकें। हमने वहाँ जाके ये जानने की कोशिश की कि उनके मज़ार पर हाज़िरी देते हैं और अक़ीदतमंद अपनी अक़ीदत का इजहार करते हैं। हम अभी आपको लिए चलते हैं शिगर छुरका नमी का, जहाँ पे अक़ीदतमंद हज़रात के ज़बानी अबू अब्बास रहमतुल्लाह अलैह का कलाम जो इन्होंने इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के हवाले से लिखा और बहुत ही मारूफ़ कलाम है। स्रोपो हसन इब्ने अली खांगा फ़िदा बिन रगेनसियत पैगम्बरी मिगियत पेखा नीरगो बिलाफुन बेनसियत। आइए शिगर चलते हैं। دونو نام دونو سالمو ولا غير قبر اللي كان وسيد بيشيد قبر اللي شانا مايوق جوازن كوتين قبر اللي شانا مايوق ولا جاب دونو يود امام بارو سنتي تن جاب لنا عايش قبر اللي شانا مايوق ولا يبري يار قبطا في ما باس غوري من تاسع قبو دوسری دی جگہ نو مجلس بدلس پہ آپ کو هذه الماتم جدل روزين بين یا رومی حوالے بابا جی حوالے ہیں جو بابا جی سے یا شیرازی علامہ اقبال درسکات پر اردو یت پر فارسی یت پر بلند مقام سوں متی بلتس کات پر اہمیت مت پر اقبال میں کو کم مت بن باباس مستحین زمائی متن باباس غلال اہمیت میں ندی شریعت پر غلال اہمیت میں نے وجہ پدوین میں کو کلام کو غلال سمجھ ہوں میں اور عالم کو سمجھ ہوں میں حالانکہ بلتی غلال بلتی زبان تو سے بلتی لفظ بہت غلال کوئی قاصدوں یت لیکن غلال تو شرح پر بیان گنجائش میں گتی ہے۔ ابو عباس مقبرات نمی کی ہیں جو اور استانویت نمی کی ہیں جو دی ایک کلومیٹر دوری پین جو ابو عباس پہ استانو اور ابو عباس پہ آپ کو کھری کلام کن دنیای نو مشہور شخصیت اور ہمیشہ زیارتگاہ سے دلدان ہے جو اس کے باوجود ابو عباسی خاندان پو قاسم شاہ پہ جو تقریباً ابو عباس سے پھر با منصور پھر باشا عباس سے پرفون سے کاچ ذاکر اب تک موجود ہے جو اچھا اس کے علاوہ ابو عباسی مدح خان قاصد خان غلان سے ذاکر اہل بیت جو غلان سے قاصد آصر ہمیشہ غلان سے بن جو اور دے بھی علاوہ شیخ سحر صاحبی استانو سے سامن ہے جو ابو عباس سامن ہے جو ابو عباس کی کرامات پہ جو حضرت امیر المومنین فی اپوسی آخری دینو یا احتضار وقت پہ وینو زبان بند سوچو زبان بند وانا ابو عباس پہ آپ سولبا چکھیوں ذریعہ اشارہ بس اب انیت پہ واقعی غلان کوس پہ باوجود سولبا چکھیوں لو درگیاں پلو بیجو درگیاں پلو سولبی ربی ست سوجو کھاو بند بے سے یاخنا چوچارس سنی پو وقوبت می چھن نگی می ذکر خفی انا علین اب دے بند پو آخری لمحادین ابو عباس پوری پہ آپ کلامی نویس من پجو انجو علاوہ میں ہوں شاہ سجود ہونا
लंबे बारी नो खयाबान है वो अब्बास नमिका और दी ना थोड़ी दी साइड पोले जो और सहार रोड पर दी रोड पे जो मतलब 1 किलोमीटर दूरी है जो खयाबान है वो अब्बास ईशान है इंशाल्लाह अस्तनो याराम थोन जो बाकी मेहरो 1 किलोमीटर दूर है जो Hajar